इन्होंने जिस तरह से जुल्म किया, इन्होंने अवाम के ऊपर जिस तरह से अवाम के ऊपर इन्होंने जबर किया, उसका हिसाब आईनी तौर के ऊपर उनको देना पड़ेगा। मैं खुद 25 जुलाई को बेहोश हो गया, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारी कुर्बानियाँ इनसे इंतकाम लेने के लिए नहीं है, लेकिन जिन अफसरान ने जिन्होंने ये गैर कानूनी काम किए थे, मैं चाहूँगा कि परवेज़ इलाही भी और हमारे कायद इमरान खान भी उनको कानून की गिरफ्त में लाएं, ताकि इस तरह आइंदा कभी भी ना इमरान खान के कहने पे, ना परवेज़ इलाही के कहने पे, या किसी भी XY जो हुक्मरान बने, किसी के कहने के ऊपर अवाम के ऊपर इस तरह का जुल्म और जबर ना हो कि मेरे कारवां में शामिल कोई कम नज़र नहीं है, जो न मिट सके वतन पर मेरा हम सफ़र नहीं है, दरे गैर पर हमेशा तुझे सजदा रेज़ देखा, कोई ऐसा दाग सजदा मेरे नाम पर नहीं है, किसी संग दिल के दर पर मेरा सर झुका है न झुक सकेगा, मेरा सर नहीं रहेगा, मुझे इसका डर नहीं है। आज ये फतह पाने के बाद ये पैगाम देते हुए आइंदा भी तुम्हें ये बतला देना चाहते हैं कि आइंदा भी तुम कोई भी ऐसा अमल करोगे, हम सरों की परवाह किए बगैर, जवानियों की परवाह किए बगैर, अपनी फिक्र किए बगैर मैदान में निकलेंगे। हमने कोई भी सियासत को इसलिए नहीं चुना कि हम मज़े लूटते रहेंगे, हमने सियासत को इबादत के लिए चुना है, हमने सियासत को तुम्हारे लिए मज़ाहमत के लिए चुना है। पाकिस्तान की धरती तुम्हारी मरूसी सियासत के लिए तंग कर देंगे। पाकिस्तान की धरती अब ये नौजवान जो तुम कब्जा कर बैठे थे छुड़वा कर दम लेंगे, और ये वक्त दूर नहीं है जब इन नौजवानों की हुकूमत होगी, पाकिस्तान में आइन की हुकूमत होगी, इंसाफ की हुकूमत होगी, और आम आदमी सीना तान के खड़ा होगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त मैं सुप्रीम कोर्ट के बाहर मौजूद हूँ, जहाँ कारकुनों की एक बहुत बड़ी तादाद जश्न के लिए मौजूद है। जैन साहब भी मेरे साथ मौजूद है। जैन, क्या कहना चाहेंगे, हमजा शहबाज को आज फारग कर दिया गया, कितनी खुशी है आज? सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि कुछ अहले सितम, कुछ अहले हशम मैं खाना गिराने आए थे, दहलीज़ को चूम के छोड़ गए, ये संग बड़ा भारी है। आज का ये जो दिन है, ये पूरी कौम को मुबारकबाद देने का दिन है, आज पूरी कौम के लिए जश्न का दिन है, आज हकीकी आज़ादी का दिन है, क्योंकि इस कौम ने बड़ी लंबी और बड़ी तवील आज़ादी की जंग लड़ी है जमहूरियत की बहाली के लिए और हकीकी लीडर्स को आगे लाने के लिए। आज का दिन उन ताकतों को हारने का दिन है और जमहूरी ताकतों के जीतने का दिन है, जिन्होंने हमेशा आईने पाकिस्तान को तोड़ा, जिन्होंने हमेशा बदमाशी से फैसले करवाना चाहे। लेकिन मुबारकबाद देता हूं मैं अवाम को कि वो बाहर निकल आई, वो रोडों पे निकल आई, उसने अपने हक को समझा, उसने समझा कि हमारी ताकत क्या है। जब वो अपनी ताकत को समझकर मैदान अमल में निकल आई तो फिर ये ताकतें उनके सामने रेजा रेजा साबित हुई, ये ताकतें उनके सामने बुत की तरह खड़ी हुई और पाश पाश हो गई। ये ताकतें हमेशा ही ऐसी ताकतें हुआ करती हैं। अवाम ने ये अमली तौर पे साबित कर दिया, और ये अवाम साथ साथ ये पैगाम दे रही है कि जो तुम रही खई बदमाशी करना चाहते हो, ये अवाम समझ चुकी है। इसी तरह बाहर आएगी, तुम्हारे मुंह से नवाला छीन के बाहर निकाल के ले आएगी। तुम कब तक आईने पाकिस्तान को तोड़ोगे, कब तक तुम इस तरह सुप्रीम कोर्ट को और नज़रअंदाज करोगे और इनके ऊपर हमले करते आओगे। आज दबाव को भी बर्दाश्त नहीं किया हमारे जजेस ने। क्यों बर्दाश्त नहीं किया? ये वही जजेस थे, वही जस्टिस शौकत थे, उन्हीं की तरह के ये जजेस थे, लेकिन क्यों आज बर्दाश्त नहीं किया? आज इसीलिए प्रेशर बर्दाश्त नहीं किया क्योंकि पीछे 22 करोड़ अवाम खड़ी थी, और 22 करोड़ अवाम ने ये साबित कर दिया, ये पैगाम दे दिया कि किसी किस्म की बदमाशी नहीं चलने देंगे। अदारों को अपने अपने इख्तियारात के अंदर आके काम करना पड़ेगा। ये नहीं चलेगा अब कि 186 वाला बाहर बैठा रहे और 179 वाला जो है वो वज़ीर आला बनकर अपनी यहाँ पे हुकूमत के मज़े लुटे। आज ये पैगाम भी दुनिया के सामने चला गया है, और पाकिस्तानी अवाम ने हकीकी जो फतह हासिल कर ली है और उसकी तरफ अपना कदम बढ़ा दिया है। इंशाअल्लाह वो वक्त दूर नहीं है जब हमजा शहबाज जैसे ये खटपुतलियाँ, हमजा शहबाज जैसे ये इस्टेब्लिशमेंट के मोरे जो कभी आते हैं बूट इनको अच्छा लगता है, कभी इनको बूट खट्टा लगता है, अब ये बयानिए भी बनाए, अब ये जो मर्जी कहते चले जाएं, लेकिन अवाम बेदार हो चुकी है और उनको पैगाम दे चुकी है। अच्छा, मुझे ये बताएं, जब हमजा शहबाज को वज़ीर आला बनाया जाता है तब बहुत बड़ी तादाद में अवाम बाहर निकलती है, आज फिर अवाम बाहर निकल आई है, जब उसे हटाया जाता है, क्या समझते हैं, क्या अवाम जाग उठी है? देखें, हमजा शहबाज को जब इन्होंने वज़ीर आला बनाया तो अवाम उसके अगेंस्ट इसीलिए रोडों पे निकल आई थी क्योंकि वो वज़ीर आला था ही नहीं, अवाम ने उसे मुंतखब किया ही नहीं था, उसको चंद ताकतों ने ला के अवाम के सरों के ऊपर बैठा दिया था। जब अवाम ने मुंतखब भी नहीं किया तो ये अवाम जाग चुकी है। अवाम ने कहा हमने इनको मुंतखब नहीं किया, आप हमारे सरों के ऊपर कैसे ला के बैठा सकते हैं, आपके ये बदमाशी हम नहीं चलने देंगे। जब अवाम इसके खिलाफ जद्दोजहद करती रही तो आज अवाम जश्न मनाते हुए बाहर आई, क्योंकि कानूनी
طور کے اوپر بھی یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ حمزہ شہباز اب وزیر اعلیٰ نہیں رہا، اور یہ خاندانی اور یہ موروثی سیاست کا جو بت تھا یہ پاش ہو چکا ہے. ان کی آخری نسل، ان کی سلطنت جو تھی یہ ختم ہو چکی ہے. اب انشاءاللہ العزیز یہ سلطنت مزید نہیں چلے گی. اب عوام کی حقیقی حکمرانی چلے گی. اب نہ ہی کوئی اسٹیبلشمنٹ چلے گی، نہ ہی کوئی اس طرح کے 2 نمبر لوگ چلیں گے، نہ ہی بزنس مین چلیں گے، نہ ہی پاکستان کو لوٹنے والے چلیں گے، نہ ہی ڈاکو ڈکیت چلیں گے. اب راج ہوگا تو عوام کا راج ہوگا. کبھی یہ گورنر راج کی بات کرتے ہیں، کبھی یہ اسٹیبلشمنٹ کی بات کرتے ہیں، کبھی یہ عدلیہ کی بات کرتے ہیں کہ ہمیں یہاں سے فیصلہ نہ ملا ہم وہ کر دیں گے، ہمیں وہاں سے نہ ملا ہم یہ کر دیں گے. اب کچھ بھی نہیں ہوگا. اب راج چلے گا تو صرف اور صرف اللہ پاک کی حکمیت کا راج چلے گا. راج چلے گا تو عوام کا راج چلے گا. اب تمہارا ظلم بدماشی اس کا دور ختم ہو چکا ہے کیونکہ عوام بیدار ہو چکی ہے. پرویز لائی صاحب ابھی ہی وزیر اعلیٰ بن رہے ہیں. عمران خان کا نمائندہ پرویز لائی وزیر اعلیٰ پنجاب میں آ رہا ہے، تو کیا کہنا چاہیں گے؟ ایک 25 مئی کو ظلم ہوا تھا، جنہوں نے ظلم کیا تھا ان کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ اور پرویز لائی صاحب کے وزیر اعلیٰ بننے کی کتنی خوشی ہے آپ کو؟ دیکھیں جی، ہمارا چونکہ مقصد اور جدوجہد کرنے کا مقصد ان کی طرح انتقامی کام کرنا تو ہے نہیں. ہم سیاست میں نہ انتقام لینے آئے، نہ سیاست میں مال بنانے کے لیے آئے. 25 جولائی کو انہوں نے ہمارے کارکنوں کے اوپر، لاکھوں ہزاروں کارکنوں کے اوپر جو تشدد کیا اس کی بدترین مثال نہ فلسطین میں ملتی ہے نہ کشمیر میں ملتی ہے. انہوں نے جس طرح سے ظلم کیا، انہوں نے عوام کے اوپر جس طرح سے عوام کے اوپر انہوں نے جبر کیا، اس کا حساب آئینی طور کے اوپر ان کو دینا پڑے گا. میں خود 25 جولائی کو بے ہوش ہو گیا، لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہماری قربانیاں ان سے انتقام لینے کے لیے نہیں ہیں. ہماری قربانیاں پاکستان کو اور پاکستان کے اوپر آئین کی حکمرانی کے لیے ہیں. ہماری قربانیاں یہاں پہ جمہوریت کو پھلنے پھولنے کے لیے ہیں. ہماری قربانیاں اس کے لیے ہیں کہ ہم نے اس پاکستان کے اوپر اللہ کی حاکمیت اور عوام کا راج لانا ہے. ہماری قربانیاں ان کے لیے فقط انتقام لینے کے لیے نہیں ہیں. لیکن جن افسران نے جنہوں نے یہ غیر قانونی کام کیے تھے، میں چاہوں گا کہ پرویز الہی بھی اور ہمارے قائد عمران خان بھی ان کو قانون کی گرفت میں لائیں، تاکہ اس طرح آئندہ کبھی بھی نہ عمران خان کے کہنے پہ، نہ پرویز الہی کے کہنے پہ، یا کسی بھی ایکس وائی جو حکمران بنے، کسی کے کہنے کے اوپر عوام کے اوپر اس طرح کا ظلم اور جبر نہ ہو. اور میں یہ آخر میں کہنا چاہوں گا کہ یہ جو تحریک انصاف کا کارکن ہے، اس کا یہ پیغام ہے کہ میرے کارواں میں شامل کوئی کم نظر نہیں ہے جو نہ مٹ سکے وطن پر میرا ہم سفر نہیں ہے. در غیر پر ہمیشہ تجھے سجدہ ریز دیکھا، کوئی ایسا داغ سجدہ میرے نام پر نہیں ہے. کسی سنگ دل کے در پر میرا سر جھکا ہے نہ جھک سکے گا، میرا سر نہیں رہے گا، مجھے اس کا ڈر نہیں ہے. آج یہ فتح پانے کے بعد یہ پیغام دیتے ہوئے آئندہ بھی تمہیں یہ بتلا دینا چاہتے ہیں کہ آئندہ بھی تم کوئی بھی ایسا عمل کرو گے، ہم سروں کی پرواہ کیے بغیر، جوانیوں کی پرواہ کیے بغیر، اپنی فکر کیے بغیر میدان میں نکلیں گے. ہم نے کوئی بھی سیاست کو اس لیے نہیں چنا کہ ہم مزے لوٹتے رہیں گے. ہم نے سیاست کو عبادت کے لیے چنا ہے. ہم نے سیاست کو تمہارے لیے مزاحمت کے لیے چنا ہے. پاکستان کی دھرتی تمہاری موروثی سیاست کے لیے تنگ کر دیں گے. پاکستان کی دھرتی اب یہ نوجوان جو تم قبضہ کر بیٹھے تھے چھڑوا کر دم لیں گے. اور یہ وقت دور نہیں ہے جب ان نوجوانوں کی حکومت ہوگی، پاکستان میں آئین کی حکومت ہوگی، انصاف کی حکومت ہوگی، اور عام آدمی سینہ تان کے کھڑا ہوگا اور ہمیشہ اس پاکستان کے لیے اپنی قربانیاں دیتا رہے گا. بہت شکریہ.